कि परे शिकस्ता हवा पर संभालने वाले, परे शिकस्ता हवा पर संभालने वाले, ए आसमान से रास्ते निकालने वाले, परे शिकस्ता हवा पर संभालने वाले, ए आसमान से रास्ते निकालने वाले, लिपट के झूले से फितरुस यही तो कहता था, लिपट के झूले से फितरुस यही तो कहता था, मुझे भी चाहिए परवास पालने वाले, मुझे भी चाहिए परवास पालने वाले। मुलाजा फरमाए दो शेर और जनाब जैनब की बारगाह से मुलाजा फरमाए कि चरागे शामे गरीबा की लौ बुझा न सका, चरागे शामे गरीबा की लौ बुझा न सका, हुदूदे सानिये जहरा में सर उठा न सका, कि अजब जलाल था उस रात तेरे पहरे में, अजब जलाल था उस रात तेरे पहरे में, सिवा अली के कदम दूसरा बढ़ा न सका, सिवा अली के कदम दूसरा बढ़ा न सका। हजरत एक मतलब और आखिर में चार पांच शेर और मुलाजा फरमा लें, ऑन भाई की फरमाइश पे मुलाजा फरमाए कि देखेंगे कि मधे मासूम में जब रूह ने तैयारी की, मधे मासूम में जब रूह ने तैयारी की, प्यास ने अपने लिए नहर सुखन जारी की, प्यास ने अपने लिए नहर सुखन जारी की, और जिक्र मौला ने किए नर्म कई पत्थर दिल, जिक्र मौला ने किए नर्म कई पत्थर दिल, मैंने जब सख्त जमीनों पर शजरकारी की, मैंने जब सख्त जमीनों पर शजरकारी की। शेर मुलाजा फरमाए बतौर खास कि काफिला सारे कसीदों ने बनाया मिलकर, काफिला सारे कसीदों ने बनाया मिलकर, और कुरान ने फिर काफिला सालारी की, काफिला सारे कसीदों ने बनाया मिलकर, और कुरान ने फिर काफिला सालारी की। शेर मुलाजा फरमाए वो है घाटे में तुझे देख के फरजंद रसूल, वो है घाटे में तुझे देख के फरजंद रसूल, जिसने बाजार से यूसुफ की खरीदारी की, वो है घाटे में तुझे देख के फरजंद रसूल, जिसने बाजार से यूसुफ की खरीदारी की, और हमने मातम को उठाए हैं रसन वाले हाथ, हमने मातम को उठाए हैं रसन वाले हाथ, हमने जिंदान में रह रहे के आजादारी की, हमने मातम को उठाए हैं रसन वाले हाथ, हमने जिंदान में रह रहे के आजादारी की। शेर मुलाजा फरमाए अब वही शहर है और मनकबते शेर खुदा, अब वही शहर है और मनकबते शेर खुदा, तुमने जिस शहर से मीसम की गिरफ्तारी की, तुमने जिस शहर से, अब वही शहर है, अब वही अब वही शहर है और मनकबते शेर खुदा, तुमने जिस शहर से मीसम की गिरफ्तारी की। शेर मुलाजा फरमाए कि अपनी झनकार से होशियार किया लोगों को, अपनी झनकार से होशियार किया लोगों को, बेड़ियों ने मेरे मौला की तरफदारी की, बेड़ियों ने मेरे मौला की तरफदारी की। शेर मुलाजा फरमाए कि वो रुका आके हबीब इब्ने मज़ाहिर का फरस, वो रुका आके हबीब इब्ने मज़ाहिर का फरस, लो कुमक आ गई कूफे से वफादारी की, वो रुका आके हबीब इब्ने मज़ाहिर का फरस, लो कुमक आ गई कूफे से वफादारी की, लो कुमक आ गई कूफे से वफादारी की। शेर आखिर मुलाजा फरमाए कि वाकई
خلقِ پیمبر کے یہی ہیں وارث, واقعی خلقِ پیمبر کے یہی ہیں وارث. پانی اس کو بھی دیا جس نے دل آزاری کی, پانی اس کو بھی دیا, پانی اس کو بھی دیا جس نے دل آزاری کی, پانی اس کو بھی دیا جس نے دل آزاری کی. مدح معصوم میں جب روح نے تیاری کی, پیاس نے اپنے لیے نہر سخن جاری کی. جی اچھا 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 نعرہ حیدر علی, آواز بلند نعرہ سلام حضرات. ابھی لکھنؤ کا ایک مصرع ہوا تھا 24 محرم کو, فرش ماتم پر نصیب آ کے چمک جاتے ہیں. ملاحظہ فرمائیں, دیکھ لیں کہ چہرے منقبت شاہ تلک جاتے ہیں, چہرے منقبت شاہ تلک جاتے ہیں کہ یوں بناتے ہوئے ہم نوک پلک جاتے ہیں, چہرے منقبت شاہ تلک جاتے ہیں کہ یوں بناتے ہوئے ہم نوک پلک جاتے ہیں. اور پیاس کا عطر جو عباس چھڑک جاتے ہیں, پیاس کا عطر جو عباس چھڑک جاتے ہیں, ورتے کوثر و تسنیم گمک جاتے ہیں, ورتے کوثر و تسنیم گمک جاتے ہیں. شعر ملاحظہ فرمائیں, دیکھیں حضور علی عباس بھائی ملاحظہ فرمائیں, دیکھیے کہ پستے لب کے لیے ذکر کی لذت بن کر, پستے لب کے لیے ذکر کی لذت بن کر, کشتیے چشم غم شہ سے نمک جاتے ہیں, پستے لب کے لیے ذکر کی لذت بن کر, کشتیے چشم غم شہ سے نمک جاتے ہیں. تو ہر کے آ جانے میں حیرت کی کوئی بات نہیں, ہر کے آ جانے میں حیرت کی کوئی بات نہیں, چہرے جو ہوتے ہیں وہ آئینے تک جاتے ہیں, چہرے جو ہوتے ہیں ہر کے آ جانے میں حیرت کی کوئی بات نہیں, چہرے جو ہوتے ہیں وہ آئینے تک جاتے ہیں. تو ہم نے ماتم میں گزاری ہیں یہ 14 صدیاں, ہم نے ماتم میں گزاری ہیں یہ 14 صدیاں, لوگ 2-4 برس روتے ہیں تھک جاتے ہیں. ماتم میں گزاری ہیں یہ 14 صدیاں, ہم نے ماتم میں گزاری ہیں یہ 14 صدیاں, لوگ 2-4 برس روتے ہیں تھک جاتے ہیں. تو آج کی رات بتاؤں شب عاشور کی بات, آج کی رات بتاؤں شب عاشور کی بات, شمع بجھتی ہے تو 100 نور جھمک جاتے ہیں, شمع بجھتی ہے تو 100 نور جھمک جاتے ہیں. اور چوڑیاں ٹوٹتی ہیں دیکھ کے جب ماہ عزا, چوڑیاں ٹوٹتی ہیں دیکھ کے جب ماہ عزا, دل کے شیشے بھی اسی وقت درک جاتے ہیں, دل کے شیشے بھی اسی وقت درک جاتے ہیں, دل کے شیشے بھی اسی وقت درک جاتے ہیں. شیر ملاحظہ فرمائے, بہت نازک خیال ہے, دیکھیں گے بطور خاص کہ مجلس شاہ انہیں ان کا پتہ دیتی ہے, کہ مجلس شاہ انہیں ان کا پتہ دیتی ہے, جو غزال اپنی ہی خوشبو میں بھٹک جاتے ہیں, جو غزال اپنی ہی خوشبو میں بھٹک جاتے ہیں. اور یہ بھی ملاحظہ فرمائیں کہ دیکھیے گا کہ صدمے خاتمے انگشت حسین ایسا ہے, کہ صدمے خاتمِ انگشتِ حسین ایسا ہے, سب نگینے میری آنکھوں سے ڈھلک جاتے ہیں, سب نگینے میری آنکھوں سے ڈھلک جاتے ہیں, سب نگینے میری آنکھوں سے ڈھلک جاتے ہیں. اور اس کے سوکھے ہوئے ہونٹوں کے تبسم کے شرار,
उसके सूखे हुए होठों के तबस्सुम के शरार बर्क बनते हैं कमानों में कड़क जाते हैं, बर्क बनते हैं कमानों में कड़क जाते हैं, बर्क बनते हैं कमानों में कड़क जाते हैं। और गर्मिये इश्क हुसैन आ हमें आगोश में ले, और गर्मिये इश्क हुसैन आ हमें आगोश में ले, सर्द सीने तेरी कुर्बत से दहक जाते हैं, सर्द सीने तेरी कुर्बत से दहक जाते हैं, सर्द सीने तेरी कुर्बत से दहक जाते हैं। शेर आखिर मुलाजा फरमाए, ये अकीदा है मेरा मातम जंजीर के बाद, ये अकीदा है मेरा मातम जंजीर के बाद, पुश्त मजरूह यदुल्लाह थपक जाते हैं। ये अकीदा है मेरा मातम जंजीर के बाद, पुश्त मजरूह यदुल्लाह थपक जाते हैं। ये अकीदा है मेरा मातम जंजीर के बाद, पुश्त मजरूह यदुल्लाह थपक जाते हैं। चेहरे मनकबते शाह तलक जाते हैं, यूं बनाते हुए हम नोक पलक जाते हैं। और हमने मातम में गुजारी हैं ये 14 सदियां, हमने मातम में गुजारी हैं ये 14 सदियां, लोग 2-4 बरस रोते हैं थक जाते हैं। الماي بشحا